जाली अदालत 1 साल में 500 मुकदमात के फैसले सुना दिए। 5 साल तक जाली अदालत लगाने वाले जाली जज कैसे पकड़े गए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। हम इस वक्त पाकिस्तान में एक असली अदालत और उसके असली चीफ जस्टिस के हवाले से बात कर रहे हैं और उसकी तैनाती के हवाले से इस वक्त चेमगोइयां और गुफ्तगू चल रही है। लेकिन आपको एक ऐसी आज जाली अदालत के बारे में बताएंगे जो न सिर्फ जाली अदालत कायम हुई, उसका अमला भी था और वो 5 साल तक फैसले भी देती रही। जी हाँ, ये इंडिया वो मुल्क जो अपने आप को सबसे बड़ा जमहूरी और सेकुलर मुल्क कहता है और वो खित्ते में ये दावा करता है कि वो बालादस्त है, वो सुपर पावर है, वो इस खित्ते का चौकीदार और नंबरदार है। और उसकी हालत यह है कि उस इंडिया में जाली सरकारी दफ्तर, जाली सरकारी अफसरान, जाली टूल प्लाजा और जाली बैंक के बाद अब रियासत गुजरात में एक जाली और फर्जी अदालत का भी भांडा फूटा है, जिसमें न सिर्फ जाली जज, जाली वकील और जाली अर्दली मौजूद थे, बल्कि जाली दस्तावेजात की बुनियाद पर मुकदमात की समाअत भी होती थी और ये फैसले भी सुनाए जाते थे। नाज़रीन, आपको बताता चलूं कि रियासती दारुल-हुकूमत अहमदाबाद पुलिस ने पीर के रोज यानी गुज़िश्ता कल एक शख्स जो जाली जज के खिलाफ फर्जी सालसी ट्रिब्यूनल चलाने और 2019 से 2024 के दरमियान सालसी के मुताबिद अहकामात पास करने के इल्जामात के तहत एफआईआर दर्ज किए। इस एफआईआर के इंदराज के बाद पुलिस ने गांधी नगर के रिहायशी 37 साला मोर सेम्वोल क्रिश्चियन को गिरफ्तार कर लिया है, जो मुबैना तौर पर इस सालसी अदालत में जज का किरदार अदा करते थे। यह खबर सामने आने के बाद न सिर्फ सोशल मीडिया सार्फिन की जानब से हैरत का इजहार किया जा रहा है और लोग तरह तरह के मीम्स भी शेयर कर रहे हैं। इस पर बड़े दिलचस्प तबसरे भी शाया हो रहे हैं और बाज़ लोगों ने तो मोदी की हुकूमत को भी जाली वज़ीर-ए-आज़म करार दे दिया है। याद रहे, आपको बताता चलूं, अभी कुछ दिन पहले एक और इंडियन रियासत छत्तीसगढ़ में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जाली ब्रांच का मामला सामने आया था, जिसमें जाली तकर्रियों के इवज शहरियों से लाखों रुपए बटोरे गए थे। नाज़रीन, इंडिया में जालसाजी इतने उरूज पर है कि किस धड़ल्ले से एक अदालत 5 साल तक काम करती रही। इंडिया के इंटेलिजेंस इदारे, पुलिस और दीगर सिक्योरिटी इदारे उसकी वो नजर में वो नहीं आई। हालांकि इंडिया का यह दावा है कि उसकी सिक्योरिटी एजेंसी पाकिस्तान समेत कहीं भी किसी भी मुल्क से वो दहशतगर्द को ढूंढ निकालती है। बहरहाल आपको ये कहानी सुनाते चले, और ये कहानी मैं नहीं सुना रहा, बीबीसी न्यूज और दीगर जो बैनुल अक़वामी मीडिया के फोरम है उन पर भी इस वक्त ये शेयर भी हुई है और वहां चल भी रही है। मुबैना जाली अदालत के मामले पर पुलिस ने बताया है कि मोर्स सैमुअल क्रिश्चियन को दर्ज की गई एफआईआर पर तहकीकात के बाद गिरफ्तार कर लिया है। इंडियन ज़राए इब्लाग के मुताबिक यह एफआईआर अहमदाबाद के सिटी सिविल कोर्ट के रजिस्ट्रार हार्दिक देसाई की शिकायत पर दर्ज की गई है। पुलिस ने बताया कि मोर्स सैमुअल गुज़िश्ता कई बरस से सालसी पर मबनी फैसले सुना रहे थे। 2019 में मोर्स सैमुअल ने एक शख्स चंदा जी ठाकर के हक में जमीन की मलकियत के एक तनाजे से मुतल्लिक फैसला भी दिया। ये एक फैसला नहीं, उन्होंने मुताबिद फैसले दिए। ताहम ये केस चलते चलते जब अहमदाबाद की सिविल अदालत में अमल दरामद के लिए पेश किया गया तो अदालती हुकाम ने उस केस के साथ लफ्ज दस्तावेजात के बारे में शुकूक व शुबहात का इजहार किया और पुलिस में शिकायत की गई कि जिसकी बुनियाद पर यह सारी तहकीकात हुई और ये गिरफ्तारी अमल में आई। किस बड़े पैमाने पर इंडिया में जाली अदालत का काम चल रहा था, आप अंदाजा लगाएं। पुलिस के मुताबिक जो मोर्स क्रिश्चियन मुबैना तौर पर गुज़िश्ता कई बरसों से उन लोगों को निशाना बना रहा था जिनके जमीन की मलकियत से मुतल्लिक तनाजात सिविल कोर्ट में ज़ेर इल्तवा थे। वो उन्हें अपने मुकदमात के हल के लिए फीस अदा करने पर मजबूर करता था। और पुलिस का कहना है कि जो खुद को क्रिश्चियन जो था, वो मोर्स क्रिश्चियन, वो खुद को अदालत के मुकर्रर करदा सरकारी आर्बिट्रेटर या मुनसफ के तौर पर पेश करता, अपने मुवक्किल को अपने निजी दफ्तर बुलाता जो एक अदालत के कमरे की तरह नजर आता था, जैसा कि आपको तस्वीर में नजर भी आ रहा है। एफआईआर में कहा गया है कि क्रिश्चियन ने अपने दफ्तर में कमरा अदालत जैसा माहौल कायम किया हुआ था। उनके साथ ही अदालत के अमले या वकील के तौर पर उनके सामने पेश होते, वो भी जज का रूप धारकर सालसी पर मबनी झूठे अहकामात जारी करता। पुलिस के मुताबिक झूठी अदालती कार्रवाइयों के जरिए वो मुबैना तौर पर कीमती सरकारी अराजी की मलकियत के फैसले निजी अफराद को मुंतकिल करने के दावे तैयार करवाता और इस ज़िम्मे में फैसले सुनाता था। बीबीसी गुजराती सर्विस के जो साफी भार्गव पारेख ने यह पता चलाने की कोशिश की आखिर मोर्स सैमुअल क्रिश्चियन कौन है जिन्होंने इतने दिनों तक बोली वाली आवाम को न सिर्फ लूटा, यहाँ तक कि सरकारी अफसरान और कलेक्टर तक को अपने फैसलों पर अमल दरामद करवाने से मुतल्लिक नोटिस भी भेजे और उन नोटिस पर अमल भी होता रहा।
ناظرین بہت ہی دلچسپ کہانی ہے. مورس کرسچن کیا شخصیت ہے. احمد آباد زون 2 کے ڈی سی پی شیری پال ششما میں بی بی سی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ مورس کرسچن دراصل سابرمتی کے رہنے والے تھے. کرائم برانچ میں درج تفصیلات کے مطابق جھوٹے دستاویزات اور کی بنیاد پر 2015 میں ان کے خلاف 2 مقدمات دائر کیے گئے تھے. مورس کرسچن ایک پرانے پڑوسی جو سیمول فرنانڈس نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ مورس بچپن سے ہی بڑے خواب دیکھنے والے انسان تھے. سیمول فرنانڈس نے دعویٰ کیا کہ ان لوگوں سے پیسے ادھار لے کے واپس نہ کرنے کی عادت تھی اور اسی نوعیت کے تنازعات اور لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے انہیں اپنے پرانے علاقے سے نکلنا پڑا تھا. انہوں نے بتایا کہ اس کے بعد کی زندگی کے بارے میں انہیں نہیں معلوم کیونکہ کرسچن کا یہ خاندان ان کے علاقے سے منتقل ہو گیا تھا. سیموئل کے مطابق بعد ازاں وہ ان سے ایک دفعہ ملے تھے اور اس ملاقات میں انہوں نے بتایا تھا کہ انہوں نے بیرون ملک تعلیم حاصل کر لی ہے جس کے بعد وہ جج بن گئے ہیں. بڑی دلچسپ بات ہے. اسی طرح گجرات بار کونسل کی ڈسپلنری کمیٹی کے چیئرمین انیل کمیلا نے بی بی سی سے بات چیت میں کہا ہے کہ 2006 کے آخر میں ہم 28-29 سالہ نوجوان کو کالے کوٹ میں وکلا کے ساتھ گھومتے ہوئے دیکھا کرتے تھے. احمد آباد کی مختلف عدالتوں میں لمبے بالوں والا ایک شخص بیگ پکڑے اسسٹنٹ کے ساتھ کالے کوٹ میں ملبوس نظر آتا تھا. ہمیں لگا کہ یہ 28-29 سالہ کا ایک نوجوان کسی کا معاون بن کر سیکھنے آ رہا ہے. ایک بار جب ہم نے اس سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ اس نے بیرون ملک تعلیم حاصل کی ہے اور اس کے پاس ہر ملک میں قانون کی پریکٹس کرنے کی ڈگری بھی موجود ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں پہلا شک یہ ہے کہ اگر کوئی غیر ملکی بڑی ڈگری لے کر آتا ہے تو وہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں پریکٹس کرتا ہے, وہ لوور کورٹ میں پریکٹس کیوں کرے گا. لہذا بار کونسل نے ان کی ڈگریوں کی جانچ پڑتال کی تو ڈگریاں جعلی ثابت ہوئی. ان کے پاس وکالت کا لائسنس بھی نہیں تھا, اس لیے ہم نے ان کے خلاف شکایت درج کروائی تھی. انہوں نے کہا کہ احمد آباد میں کئی وکلا جو ان کے جاننے والے تھے اور ان سے ملے تھے انہوں نے بھی اس کے خلاف متعدد شکایات کی اور سارے اس کے کالے کرتوتوں سے واقف تھے, مگر یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اپنی فرضی عدالت بھی چلائے گا. مورس نے جعلی عدالت کیسے بنائی اور اس کے پیچھے کیا کہانی ہے. 2015 میں عدالتوں پر بوجھ کم کرنے کے لیے حکومت نے خصوصی ثالثی عدالتیں قائم کی تھی جن کے تحت فریقین کی منظوری سے مقدمات کے حل کے لیے ثالث اور مصالحت کار مقرر کیے جانے تھے. بی بی سی کے بھاروق پاریک کے مطابق مورس کرسچن نے کہیں سے ثالث کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا اور اپنی جعلی عدالت شروع کر دی. سب سے پہلے انہوں نے گاندھی نگر کے سیکٹر 21 میں عدالت شروع کی جہاں انہوں نے 2 ٹائپسٹ رکھے اور ایک اردلی رکھا اور فیصلے سنانا شروع کر دیے. اسی طرح کی ایک متنازع فیصلے کے بعد جب اس کے خلاف پولیس میں شکایت درج کروائی گئی تو وہ راتوں رات اپنی عدالت بند کر کے گاندھی نگر کے سیکٹر 24 میں منتقل ہو گیا اور یہ کام وہاں شروع کر دیا. سٹی سول کورٹ کے مطابق مورس کرسچن نے متنازع آرائضی کے مقدمات میں ایک سال میں 500 فیصلے سنائے. ناظرین اندازہ لگائیں کہ وہ صرف ایک سیکٹر چھوڑ کے تیسرے سیکٹر میں منتقل ہوا اور کتنے بڑے پیمانے پر اس نے فیصلے سنائے اور بھارت کی پولیس, انٹیلیجنس ایجنسیاں اور عدلیہ کو خبر تک نہ. سوشل میڈیا پر اس تعلق سے جعل سازی اور دھوکے کے پرانے واقعات بھی پیش کیے جا رہے ہیں جبکہ کچھ لوگ ریاست گجرات کو اس معاملے میں سب سے آگے بتا رہے ہیں. چونکہ آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کا تعلق بھی گجرات سے ہی ہے. ایک صارف نے خبر شیئر کرتے ہوئے لکھا, تصور کریں کہ 5 سالوں تک یہ کام کرتا رہا اور کسی کی توجہ نہیں گئی. جعلی کرنسی, جعلی ڈگریاں, جعلی تاجر, جعلی عالمی رہنما, جعلی جج, جعلی عدالت. ایسا لگتا ہے کہ گجرات میں ایک ہی چیز اصلی ہے, وہ منشیات ہے جو پکڑتے ہیں, ہر کوئی اسی میں مست ہے. ناظرین بڑی ہی دلچسپ کہانی. ایک بڑی آبادی والا ملک اور ایک بہت بڑا سیکولر ملک ہونے کا دعوے دار ملک اور قانون کی حکمرانی کی پاسداری کا دعویٰ کرنے والا ملک اور مودی کی حکومت میں یہ ایک ترقی یافتہ ملک, اس میں اگر ایک جعلی عدالت بن کے 5 سال تک لوگوں کو ٹھگا جا سکتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کا ایک وزیر اعظم گزشتہ 10-12 سال سے کس طرح جعلی وزیر اعظم بن کر اپنے عوام کو نہ صرف دھوکہ دے رہا ہے بلکہ ان کو بھی ٹھگی لگا رہا ہے.